This video is for educational purposes only. It does not constitute investment advice. Stock market investments carry risks. Viewers must conduct their own research. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टैंडर्ड कैपिटल सिक्योरिटीज़ 1 अप्रैल 2026 हम बात करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहली बात तो ये कि हमारी मार्केट का एक मज़बूत रुझान क्यों ना हो, काफ़ी अच्छी कुछ खबरें भी जो हैं वो आना शुरू हुई हैं। मशरक़ वस्ता और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, ऐसा लगता है कि मामला जो हैं वो हल कर लिए जाएंगे। बहुत अच्छी चीज़ है। हमारी मार्केट इसका मज़बूत असर ले सकती है और ले रही है। पिछले 2 दिनों से हम देख रहे हैं। इसमें यह है कि लोग जो चहमे गोइयाँ कर रहे हैं, अब वो उनका जो एक फ़ोकस आ जाएगा वो पाकिस्तानी मईशत पे आ जाएगा। बजट भी बनना है और उमूमन पिछले सालों में अगर हम देखें तो बजट को लेके लोग थोड़ा सा हो जाते थे और ये इन महीनों में इतना ज़बरदस्त किस्म की एक एपेटाइट नहीं होती थी। लेकिन इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि लोगों की दिलचस्पी आ सकती है। एक तो ये चीज़ है कि लीवरेज हमारी मार्केट में काफ़ी कम हो गया। आप जानते हैं जो भी इस वक्त इंडेक्स नीचे आया उसके बाद सारी चीज़ों ही आपको इल्म है बखूबी। और इसके अलावा ये है कि अब कैश जो है जो किंग था तो लोग उससे अब आएंगे वापस, और ये कि वापस एक इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटी जो है वो नज़र आते हुए हमारी मार्केट में। तो हम इस चीज़ पे बात करेंगे कि हमें कहाँ इस वक्त पाकिस्तानी मईशत को लेते हुए कहाँ हमें अपना एक्सपोजर हम ले सकते हैं और कहाँ ये कि अभी थोड़ा सा वक्त लगेगा। क्योंकि आप जानते हैं कि बजट मेकिंग ये मुश्किल प्रोसेस है और IMF ने 15.6 ट्रिलियन का एक टारगेट FBR के लिए रख लिया है। तो ज़ाहिर बात है कि काफ़ी हमारी इंडस्ट्री जो है वो टैक्सेस और सुपर टैक्सेस और उस तरह की बहुत सारी चीज़ों से वो भी थोड़ी सी परेशान होती है। फिर ये कि इस वक्त एनर्जी के जो मामलात हैं उसमें LNG का भी मामला है, वो फोर्स मेजोर हो गया है कतर से। और फिर ये कि इस वक्त LPG जो हमारे लोग इस्तेमाल करते हैं उसके हवाले से भी जो है चूँकि उसकी कीमतें बढ़ रही हैं। और जो एग्रीकल्चर के अंदर हम देखते हैं एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स जो केरोसिन और लाइट डीजल ऑयल से पूरी होती है, उसके भी रेट्स दाम बहुत बढ़ गई हैं। अभी तक हुकूमत जो है वो रेजिस्ट कर रही थी पेट्रोल और डीज़ल के दाम बढ़ाने पे, और वहाँ पे थोड़ी सी अभी भी बकौल उनके वो सब्सिडी जो है वो अभी भी दे रहे हैं और PhD भी से काट के दे रहे हैं। तो इस तरह ये सब चीज़ें जो हैं ये भी देखनी पड़ती हैं जब हम बात करते हैं। कल मैंने इंटरेस्ट रेट के हवाले से भी बात की थी अपने पिछले वीडियो लॉग में। तो क्योंकि इन्फ्लेशन जो है वो अब तकरीबन 8.5% मार्च में नज़र आ रही थी, तो इसको देखते हुए हम देखते हैं कि आगे क्या होता है। इस वक्त आप जानते हैं पॉलिसी रेट 10.5% है। तो माशी इन आशारियों पे बात करते हुए फिर ज़ाहिर बात है फिर हमें बात करनी पड़ेगी अपनी जो कंपनीज़ और किन पे फोकस हमें करना चाहिए। क्योंकि थोड़ा सा मुझे लगता है, और मैं जो बात कर रहा हूँ दूसरे इन्हीं इन्हीं एनालिस्टों से भी और सब इन्हीं लोगों से, तो थोड़ा सा जो सिक्लिकल इंडस्ट्री है वो थोड़ा सा मज़ीद दबाव का शिकार हो सकती है। सिक्लिकल में ज़्यादातर सीमेंट्स आ जाते हैं पाकिस्तान के अंदर। फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री फिर भी मुझे थोड़ा सा बेहतर लगता है क्योंकि उसको स्वीट गैस की फराहमी होती है, यानी फीड स्टॉक गैस की फराहमी होती है। फीड स्टॉक गैस अभी भी हमारी डेडिकेटेड सप्लाईज़ मौजूद हैं। तो ये है कि उस तरह मुझे फर्टिलाइज़र सेक्टर में इतना जो है मसला नहीं लग रहा। तो इसमें मैं इस बात को करने के बाद मैं ये कहूँगा कि आज एक बहुत ही अहम नोटिस आया। वापस वज़ीरिस्तान स्पिन बॉम्ब जागा और एक एक्सटेंडेड बेल्ट टेस्टिंग EWT हमने देखा। मारी ऑपरेटर है 55% के साथ 40 MMCFD, और ये तकरीबन पेड अप कैपिटल जितना भी है मारी का उसके हिसाब से जो इंक्रीमेंटल EPS पे हमारे तज्ज़ियाकार ने ₹5.70 पर शेयर के हिसाब से ये निकाला स्पिन बॉम्ब। अच्छा, स्पिन बॉम्ब में जहाँ 55% स्टेक मारी एनर्जीज़ में है, वहाँ 35% स्टेक OGDC में भी हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा जो हाइड्रोकार्बन एक्टिविटी या ड्रिलिंग एक्टिविटी हो रही है वो OGDC में हो रही है, और ज़्यादातर जो बातचीत या जो फोकस आ गया है वो बागज़ई पे आ गया है, बागज़ई नाशपा KPK। तो ये है कि बहरहाल स्पिन बॉम्ब और शेबा वज़ीरिस्तान वापस जो हैं वो जाग गए हैं, ये अच्छी चीज़ है। 4-5 महीने बाद ये वापस जागे हैं। उनकी भी पहले नोटिसेस PSX पे आते थे, इन्हीं माई एनर्जीज़ के भी और OGDC के भी। तो ये मैंने आपको थोड़ा सा आज का बताया। कल मैंने आपको लकी GSC के बारे में बताया था। तो इनका जो लकी का आज अभी नोटिस आ गया है, और ये GSC जो ग्रुप जहाँ से ये EV गाड़ियाँ ला रहे हैं, ये फॉर्च्यून 500 कंपनीज़ में ये कंपनी जो है चाइना की आती है। और JD पावर, चाइना क्वालिटी, ये सब इस तरह की चीज़ें हैं। अब इस गाड़ी के बारे में जो मैं पढ़ रहा था तो इसमें ये था कि ये अब दूसरी जो इन्हीं अगर फर्स्ट करने के बैटरीज़
جو ہے اگر پی ایس او پہ چارج ہوتی ہے, پی ایس او کے پمپ پہ چارج ہوتی ہیں, تو وہاں سے لے کے بھی جو ہے کر سکتے ہیں. ان کے پاس یہ فیسلٹی موجود تھی کہ بیٹری جو ہے وہ لے کے بھی وہ لے کے جا سکتے ہیں. مزید اس میں کافی چیزیں ہیں تو اس پہ ہم بات کریں گے. تو یہ لکی سیمنٹ کے اندر آ رہا ہے. لکی سیمنٹ میں ہم جانتے ہیں لکی موٹر کمپنی ہے, اور کیا کہ جتنے بھی ویریئنٹس تھے وہ اس وقت لکی سیمنٹ کے اندر یا اس کی کنسالیڈیٹڈ اس کی کتابوں میں آ رہے تھے. اور ساتھ میں آپ جانتے ہیں کہ لکی کے اندر سیمسنگ موبائل کی اسمبلی بھی ہے. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرنے کی کوشش کروں. دریں اثنا ایک اور بھی نوٹس تھا, ماری اور جے سی آئی ایل یعنی غنی کیمیکل انڈسٹریز, اس کا جو کولیب ہے اس حوالے سے. اب آپ جانتے ہیں غنی کیمیکل انڈسٹری جو ہے وہ ڈبل جی ایل یعنی غنی گیسز میں آتی ہے. غنی گیسز ایک ہولڈنگ کمپنی, اس کے اندر جو سبسڈری ہے وہ جی سی آئی ایل غنی کیمیکل ہے. اب غنی کیمیکل کے ساتھ ان کا ماری انرجیز کا جو کولیب ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ سچل کا جو پلانٹ ہے تو اس حوالے وہاں پہ جو اس وقت ایمیشنز ہیں میتھین اور اس کے حوالے سے کاربن ڈائی آکسائڈ کے حوالے سے ان کا جو ہے وہ ایک بہت ہی اچھا ایگریمنٹ جو ہے وہ ہوا ہے, جس کا کہ امپیکٹ جی سی آئی ایل پہ میں سمجھتا ہوں چونکہ وہ کمپنی چھوٹی ہے اور زیادہ تر وہ آکسیجن نائٹروجن اور اس طرح کی جتنی بھی کمپنیاں ہیں کہ جو گیسز ہیں, انڈسٹریل گیسز ہیں اور ہاسپٹل گیسز ہیں وہ کرتے ہیں, تو وہ اس پہ زیادہ ایک اچھا امپیکٹ ہے. یہ کولیب ہونا ہی غنی کیمیکل انڈسٹریز کے لیے ایک تھوڑی سی ایک اچھی چیز ہے. بہرحال آپ جانتے ہیں کہ پہلے کسی زمانے میں یہ غنی گیسز تھا جو ابھی بھی لسٹڈ ہے, اور اس کے اندر اب وہ ایز اے ہولڈنگ کمپنی کام کر رہی ہے, جیسے کہ اینگلو ہولڈنگ کرتی ہے, جیسے عارف کارپوریشن ایز اے ہولڈنگ کمپنی کرتی ہے, اور اس ہولڈنگ کمپنی میں جی سی آئی ایل آ رہا ہے. اور جی سی آئی ایل میں اب یہ جو چیزیں ہیں یہ اب اس میں یہ ماری انرجیز کے ساتھ یہ کولیب بھی آ گیا ہے جو کہ میتھین ایمیشنز کے حوالے سے ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بھی آگاہ کر دوں. لوگ پوچھتے ہیں غنی کیمیکل انڈسٹریز کا, تو یہ ایک اس میں مثبت ڈیولپمنٹ تھی. اوور آل ویسے ہم مارکیٹ پہ بات کریں تو ہمیں جو فوکس جو کرنا چاہیے وہ ہمیں کرنا چاہیے یا تو یہ ہے کہ جیسے یہ ڈیولپمنٹ جو پاکستان میں آئل اینڈ گیس ہائیڈرو کاربنس کے حساب سے ہو رہی ہیں, جیسے ماری میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ میں نے آپ کو جیسے ابھی اپنی اس پاچیک کے شروع میں بتایا, وزیرستان اسپنوم شیوا, لیکن وہاں پہ ڈھیر کی کے اندر سندھ کے اندر بھی سویٹ گیس جو فرٹیلائزر پلانٹس کو فیڈ اسٹاک گیس جاتی ہے اس حوالے سے بھی کافی ڈیولپمنٹس ہیں. تو ماری کے اندر یہ چیزیں ہیں, فرٹیلائزر پلانٹس کو اس کا فائدہ ہے, جو ڈیڈیکیٹڈ سپلائز ایف ایف سی فاطمہ فرٹیلائزر, اور اس کے علاوہ یہ جو پرانا پلانٹ ہے اینڈرو فرٹیلائزر کا اس میں ہوتی ہیں. اور اس کے بعد تو یہ ہے کہ ظاہر بات ہے ہم ہب پاور پہ تقریباً ہم اپنے ہر ویڈیو لاگ میں بی وائی ڈی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. اب جب کہ اینالسٹ بریفنگ میں بھی یہ سب چیزیں آ چکی ہیں کہ ان کا اکتوبر میں پلانٹ انسٹالیشن کے لیے آئے گا. تو ایک تو یہ چیز کی, پلس یہ کہ جتنی بھی ہائیڈرو کاربن کی ڈیولپمنٹس ہیں وہ ماری سے زیادہ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کارپوریشن او جی ڈی سی میں ہیں. اور او جی ڈی سی کی اس پر کلیکشن چونکہ بہتر ہو رہی ہے, گیس سیکٹر اس پر سرکولر ڈیٹ اس طرح نہیں بن رہا, تو ان کے ڈویڈنڈس بھی ہر کوارٹر میں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. تو میں نے سوچا کہ اس تناظر میں کہ ایک تو او جی ڈی سی کے کلیکشن بہتر ہو رہی ہے, پلس باغزئی جو کے پی کے ناشپا وہاں سے معاملات جو ہیں وہ او جی ڈی سی کے چل رہے ہیں بڑے اچھے, اور ایک اچھی فیلڈ جو ہے وہ ملی ہے. رپورٹڈ پی ایس ایکس پہ تو ابھی 14,500 کے لگ بھگ بیرلز آف آئل پر ڈے ہے, لیکن یہ کہ بہرحال یہ ہو سکتا ہے کہ آگے چل کے مزید اس میں بھی ڈیولپمنٹس ہوں. فی الحال ابھی تو 5 ڈی ایس ٹیز کا آیا تھا جو بی ایس ایکس پہ رپورٹ ہو گیا. تو یہ کہ ہم اس حوالے سے بات کرتے رہیں گے. میں نے اپنی اس گفتگو میں شروع میں بات کی کہ ایک مذہب رجحان, اور یہ کہ اب لیوریج نہیں, یہ ہے کہ اب جینون کیش جو ہے وہ بھی جو بھی انویسٹر کے پاس ہوگا تو ایک یعنی ایک انویسٹنگ کے لیے معاملات چل سکتے ہیں. تھوڑا سا ایک چیزیں جو ہیں ہمیں تھوڑی سی خبریں مشرق وسطیٰ سے بہتر آ رہی تھی اس حوالے سے. دوسرا پھر میں نے آپ کو مختلف چیزیں جو ہے آپ کو بتائیں, لکی کی ڈیولپمنٹ بتائی, ماری کے اندر جو اسپن موم کے اندر جو ڈسکوری اس حوالے سے بتایا, پھر ماری اور غنی کیمیکل انڈسٹریز کے کولیب کے حوالے سے آپ کو بتایا چچل برانڈ کے تناظر میں. آپ سینٹ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ہماری معروضات پر غور کیجئے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.